मैं ये सिर्फ जानने की कोशिश करूंगा कि अक्सर ये बताया जाता है और मीडिया पे और दीगर फोरम पे बताया जाता है कि हमने रबड़ की बुलेट चलाई। अब आप ये बताइए कि आपको जनरल गोली लगी या रबड़ की बुलेट लगा है? इफ्तिखार शाह और मैं इकट्ठे थे और जिस वक्त जहाँ पर ये वकूआ पेश आया है वहाँ पर सोहेल अफरीदी और बाजी रीमा बैठी हुई थी। इत्तेफाक से हम इनके सामने खड़े हुए थे, तो जब वहाँ से बुलेट आया तो डायरेक्ट आगे, अगर खुदा न खास्ता ये वहाँ ना होते। चूँकि आप बेटी भी है, माँ भी है, बहन भी है, रियासत एक माँ है। इफ्तिखार भाई के साथ जो कुछ माँ की तरफ से हुआ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नवीन और आप देख रहे हैं लबे आज़ाद टीवी। खैबर पख्तूनख्वा हाउस में इस्लामाबाद में मौजूद और यहाँ पे जो कारकुनान जो मौजूद है, इससे मुतालिक मैं कुछ कहूँगा तो वो कहते कि महबूब अपने अदाओं पे खुद गौर करे, हम कुछ कहेंगे तो शायद शिकायत होगी। हुआ क्या है ये हम जानने की कोशिश करेंगे, असल हकायक सामने लाने की कोशिश करेंगे कि गुज़िश्ता रात 26 नवंबर पे जो कुछ हुआ वो हम सुनेंगे। इफ्तिखार भाई के साथ जो कुछ हादसा पेश आया वो उनकी ज़बानी सुनेंगे। समाबिया मैम और दीगर जो मेरे मौजूदीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कायदीन है वो मौजूद है, उनसे बात करने की कोशिश करेंगे। इफ्तिखार साहब, सबसे पहले तो इंतहाई अफसोस के साथ ये क्या हुआ आपके साथ? देखें जी, हम 26 नवंबर पे मौजूद थे प्रोटेस्ट में, तो इन्होंने हम लोगों पे जो है ना स्ट्रेट फायर स्टार्ट कर दिए हैं। वहाँ पे हम कोई दहशतगर्दी करने तो गए नहीं थे, हम अपने लीडर इमरान खान साहब की रिहाई के लिए वहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे थे, जो हमारा हक है। और जब हम खड़े थे वहाँ पे तो इन्होंने फायर स्टार्ट किया रिपीटर के फायर से, रबड़ बुलेट्स नहीं थी। तो मेरे सामने नौरीन आपा और मैडम अलीमा थी, टारगेट वैसे उन्हें किया गया था, सामने मैं खड़ा था। देखें, वहाँ पे अगर हम लोग इकट्ठे हुए हैं तो हम अपने हक के लिए इकट्ठे हुए हैं, खान साहब की रिहाई के लिए इकट्ठे हुए हैं। हम कोई दहशतगर्द तो नहीं है कि हम लोगों पे ये फायर कर रहे हैं वहाँ पे। इफ्तिखार भाई, मैं मौजूद से हट नहीं रहा, आपकी बात समझ आ गई है कि जिसके लिए पाकिस्तान तहरीक पिछले कई सालों से जो सरापा एहतजाज है वो सबकी पूरी दुनिया को सामने है। मैं ये सिर्फ जानने की कोशिश करूंगा कि अक्सर ये बताया जाता है और मीडिया पे और दीगर फोरम पे बताया जाता है कि हमने रबड़ की बुलेट चलाई। अब आप ये बताइए कि आपको जनरल गोली लगी या रबड़ की बुलेट लगा है? जनरल गोली लगी है, ठीक है, और ये रिपीटर का फायर था और रबड़ बुलेट्स नहीं थी। और अभी भी हम दिखा भी सकते हैं, अभी तक वो बैर खोल निकला नहीं है, ठीक है, वो भी अंदर ही है। ये जब गोली की ये जिक्र कर रहा था तो मुझे 26 नवंबर ये इस्लामाबाद का जो मेन एवेन्यू है वो याद आ रहा था कि बहुत सारे लोग कहते कि गोलियां नहीं चली। इफ्तिखार भाई के साथ जो कुछ हुआ, इससे मैं कम से कम ये अंदाज़ा लगा सकता हूँ कि गोली चली है। इसका जिंदा और जावेदा मिसाल ये है। समाबिया ताहिर से बात करने की कोशिश करेंगे। मैम, आप थोड़ा सा, इफ्तिखार भाई आप साथ रहिएगा। समाबिया ताहिर साहब अडियाला के बाहर भी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाजों में हर फोरम पे फ्रंट लाइन पे नजर आती है। मैम, क्या कहेंगे इफ्तिखार भाई के साथ जो कुछ हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए, बात ये है कि ये तो फसायत पिछले 3 साल से चल रही है। अनफॉर्चुनेटली 9 मई में भी हमारे लोगों पर स्ट्रेट फायर किए गए, मारा गया लोगों को, और जो है इल्ज़ाम सारा जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर डाल दिया गया, जिस पे हम कहते रहे कि जुडिशल कमीशन बनाएं ताकि पता चले कि 9 मई की हकीकत क्या थी। आज दिन तक नहीं बनाया गया। 26 नवंबर को हमारे लोगों को यहाँ पर इसी 26 नंबर पर, यहाँ पर जो पहली गोली चली थी वो इसी 26 नंबर पर चली थी, और कल दोबारा से उसी 26 नंबर को मैदान जंग बना दिया। किसने? इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने। और उनका मकसद क्या था? उनका मकसद ये था कि उन्होंने लोगों को मुश्तिल करना था। वो चाहते थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है वो मुश्तिल होकर कोई ऐसा रिएक्शन दे कि जिस पे ये लोग जो है वो सारा इल्ज़ाम जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे ठहरा सकें। ये तो कल की बात है। 26 नवंबर, जिसका मैंने जिक्र किया कि 25 नवंबर को 26 नवंबर के मकाम पर ये गोलियां चली थी। 26 नवंबर को क्या हुआ? 26 नवंबर को लोगों पर स्ट्रेट फायर किए गए दोबारा डी चौक में, जहां पर हमारे अनगिनत कारकुनान जो हैं उनकी शहादतें हुई, जिनका आज दिन तक कोई उन पर FIR नहीं काटी गई, कोई जो है इंतजामिया से सवाल नहीं किया गया। हम आज भी सड़कों पर सरापा एहतजाज हैं कि हमारे लोग जिनको आपने शहीद किया, हमें वजह तो बता दें कि शहादत की वजह क्या है उनकी, क्यों शहीद किया गया, उन्हें क्यों मारा गया, वो क्या ऐसा करने आए थे कि जिसपे आपने उन्हें शहीद किया 79 लोगों को। कल जो कुछ हुआ ये आपके सामने है। हमारे 3 लोग ऐसे हैं कि जिन पर उन्हें स्ट्रेट फायर किए,
اور پھر وہ کہتے ہیں جی کہ ربر بلٹس لگی ہیں. معذرت کے ساتھ اگر یہ ربر بلٹس ہیں تو پھر یہ ان کی حالت ایسی کیوں ہے, یا ان لوگوں کی حالت ایسی کیوں ہے؟ آپ ٹارگٹ کسی اور کو کرنا چاہتے ہیں اور آپ مار رہے نہتے لوگوں کو. آپ کو شرم آنی چاہیے. میم چونکہ آپ بیٹی بھی ہے, ماں بھی ہے, بہن بھی ہے, ریاست ایک ماں ہے, افتخار بھائی کے ساتھ جو کچھ ماں کی طرف سے ہوا کیا کہیں گی؟ ہماری ریاست ماں نہیں ہے معذرت کے ساتھ. ایسی ریاست, ایسا سلوک کوئی سوتیلی ماں بھی نہیں کرتی جو ہماری ریاست کر رہی ہے اس وقت اپنے لوگوں کے ساتھ, نہتے لوگوں کے ساتھ, جو صرف آپ سے یہ کہنے آ رہے ہیں کہ ہمیں عمران خان کا علاج چاہیے, ہمیں عمران خان کا علاج کروا دیں. عمران خان کی ایک آنکھ ضائع ہو چکی ہے, ان کی دوسری آنکھ خراب ہو رہی ہے, تو ان کا علاج کروائیں. کہاں علاج کروائیں؟ شفا انٹرنیشنل اسلام آباد میں, ان کی فیملی ممبر کی موجودگی میں, ان کے ذاتی معالجین کی موجودگی میں. کیا یہ غلط ہے؟ کیا یہ ڈیمانڈ غلط ہے؟ تو آپ بتا دیجئے کہ ہم اس کے علاوہ اور ان سے کیا مانگ رہے ہیں؟ کچھ بھی نہیں مانگ رہے. ہم تو ان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کا علاج ہونا چاہیے, عمران خان کا علاج کروائیں, جس کو آپ نے بے قصور پچھلے 3 سالوں سے آپ نے جیل میں رکھا ہوا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ پچھلے 8 مہینوں سے عمران خان قید تنہائی میں ہیں, اور عمران خان کا کسی کو نہیں پتا کہ وہ کیسے ہیں. نہ ان کی فیملی ان سے مل سکتی ہے, نہ لیڈرشپ مل سکتی ہے, نہ وکلاء مل سکتے ہیں. تو کہیں پہ تو آپ ریاست کا ماں ہونے کا ثبوت دیں نا, اگر واقعی میں ریاست ہماری ماں ہے. اور یہ آپ کے سامنے زندہ مثال کھڑی ہے, ٹھیک ہے. ان جیسے 3-4 اور ہیں, ٹھیک ہے, کہ جن کو یہ بلٹس لگی ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ اگر ان کو خدا نخواستہ کل کچھ ہو جاتا, ان کی فیملی کو کون دیکھتا؟ ان کے پیچھے کون جو ہے وہ آواز اٹھاتا؟ ان کے ساتھ بھی وہی کچھ ہوتا کہ جو ہمارے 26 نومبر اور 9 مئی کے شہداء کے ساتھ ہوئے. تو یہ یاد رکھیے, اب ہم اس بات کو برداشت نہیں کریں گے. ہم پرامن لوگ ہیں, ہمیں پرامن رہنے دیا جائے. اگر آپ ہمارے پرامن رہنے کو ہماری کمزوری سمجھتے ہیں تو یہ یاد رکھیں ہم قطعی کمزور لوگ نہیں ہیں. جو پچھلے 4 سال سے آپ کی اس وسطیت کا مقابلہ کر رہے ہیں نا, وہ کمزور نہیں ہیں, وہ بہت طاقتور لوگ ہیں. بہادری سے آپ لوگ مقابلہ کر رہے ہیں. افتخار بھائی میں ذرا ذاتی حیثیت کا سوال آپ سے جاننے کی کوشش کروں گا. معذرت, آپ میرڈ ہیں ماشاءاللہ؟ جی بالکل میرڈ ہے. تو کتنے بچے ہیں آپ کے؟ 4 بیٹیاں ہیں میری. 4 بیٹیوں کے باپ کے ساتھ جو کچھ ہوا, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, اور اللہ نے جان بچائی. یہ گولی کہیں اور بھی لگ سکتی تھی. ریاست چونکہ ماں ہے, ماں کے لیے آخری شارٹلی, جو کہ میم نے بھی جانے, آپ نے بھی جانے, آپ تکلیف میں بھی ہے, شارٹلی کوئی ریاست ماں ہے, ماں کے نام کوئی میسج, کوئی پیغام؟ دیکھیں ریاست ماں ہے, پر ماں جیسا سلوک نہیں کیا جا رہا نا. ہم لوگ اس قوم کیسے ہیں, یہ ہمارا ملک ہے, ہمارا حق ہے کہ ہم آزادی سے جو ہے نا اپنے زندگی گزار سکیں. ہم اپنے کپتان عمران خان صاحب کی علاج کے لیے اور ان کی رہائی کے لیے پروٹیسٹ کر رہے تھے, جو ہمارا حق ہے. تو ہمارے ساتھ اس طرح کا جو ظلم اور یہ دہشت گردوں جیسا سلوک کیوں کیا جا رہا ہے؟ 2015 میں انہوں نے پہلے میرے اوپر دہشت گردی کا پرچہ اسی وجہ سے دیا کہ ہم نے پی ٹی آئی کا ساتھ دیا, عمران خان صاحب کا ساتھ دیا. اور دیکھیں 9 مئی 26 نومبر, اور دیکھیں کل کے پروٹیسٹ میں جو ہوا, جو ہم لوگوں کے پہلے جتنے بھی پارٹی کے لوگ شہید ہوئے, دیکھیں ان کا حساب کون دے گا؟ ان کے خاندان, ان کے ماں باپ, بہن بھائی ہیں, ان سے جا کے پوچھیں کہ ان کا جو خون ہے وہ رہے گا تو ہم نہیں جانے دیں گے. اور ہمیشہ ہم فرنٹ لائن پہ نظر آئیں گے, اور انشاءاللہ ہم عمران خان کو ہمیشہ سپورٹ کریں گے. افتخار بھائی آپ کا شکریہ ادا کروں گا, میم آپ کا شکریہ ادا کروں گا, لیکن بھائی صاحب آخر میں کچھ کہنا چاہ رہے ہیں سر؟ میرا نام راجہ اکمل ہے جی. کل افتخار شاہ اور میں بیٹھے تھے, اور جس وقت جہاں پہ یہ وقوع پیش آیا ہے وہاں پر سہیل افریدی اور باجی ریما بیٹھی ہوئی تھی. اتفاق سے ہم ان کے سامنے کھڑے ہوئے تھے. تو جب وہاں سے بلٹ آیا تو ڈائریکٹ آگے, اگر خدا نہ خواستہ یہ وہاں نہ ہوتے تو ہمیں یہ لگ رہا تھا کہ ہمارے لیڈروں کو لگ جاتا. تو یہ بہت بڑی زیادتی ہے کہ اگر کسی نہ کسی طریقے سے ہمارے لیڈروں کا نشانہ بنایا جا رہا ہے تو ہم اس کی سخت مذمت کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف, انصاف پر بنی پارٹی, انصاف کی منتظر ہے, بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. میم آپ کا بہت شکریہ, افتخار بھائی آپ کو بہت شکریہ, آپ سب کا بہت بہت شکریہ. ناظرین ہمیشہ کی طرح دعا اور امید ہے کہ ہمارا ملک پاکستان اور ریاسی ادارے بہتر کی طرف جائے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.